बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, चौधरी मोहन्नस इलाही ने नून लीग से राबितों की खबरों की बेबुनियाद करार दे दिया। मुस्लिम लीग नून से काफ लीग के राबितों में कोई सदाकत नहीं है। मोहन्नस इलाही की जानिब से ऐसा बताया गया है। उन्होंने कहा कि मेरी नून लीग की क़यादत से मुलाकात हुई, ना ही करना चाहता हूँ। मेरे वालिद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब बनने में दिलचस्पी नहीं रखते। मोहन्नस इलाही की जानिब से मजीद कहा गया कि हम इमरान खान और सरदार उस्मान बुज़दार के साथ हैं। आपको बताते चलें कि चौधरी मोहन्नस इलाही ने नून लीग से राब्तों की खबरों को बेबुनियाद करार दे दिया है। मुस्लिम लीग नून से काफ लीग के राब्तों में कोई सदाकत नहीं है। मोहन्नस इलाही की जानिब से मजीद कहा गया कि मेरी नून लीग की क़यादत से मुलाकात हुई है और ना ही करना चाहता हूँ। मेरे वालिद चौधरी परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब बनने में कोई दिलचस्पी नहीं रखते हैं। उनका मजीद कहना था, हम इमरान खान और सरदार उस्मान बुज़दार के साथ हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी की खुशदामन की रस्म कुल में MNA परवेज मलिक, राना शमीम, साबिक जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे ने शिरकत की। MPA यासीन सोहेल, बिलाल तारड़, सेनेटर मुसद्दिक मलिक मौजूद थे। इसके अलावा DG रेस्क्यू डॉक्टर रिजवान नसीर, कामरान लाशारी, जाहिद हामिद ने भी शिरकत की। साबिक वज़ीर कानून बशीर विर्क, डॉक्टर रागिब नईमी समेत सियासी और समाजी शख्सियात मौजूद थे। तेरे पाक कलाम की तिलावत की, तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजा। या रब्बल आलमीन, जो कुछ यहाँ पर सूरह फातिहा की तिलावत हुई, सूरह इखलास की तिलावत हुई, कुरान करीम की दीगर आयात की तिलावत हुई, इन तमाम को हम तेरी बारगाह में नहायत इज्ज़ व नियाज़ के साथ पेश करते हैं। कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन, हमारा खालिक व मालिक है, हमारा राज़िक है, हमारा पालनहार है। हम तेरे आगे ही झुकते हैं, तुझसे ही मांगते हैं। या रब्बल आलमीन, हम तेरे प्यारे हबीब का वास्ता देते हुए इन तमाम आयात मुबारका और कलाम को जनाब इफ़त बेगम इफ़त साहिबा मरहुमा मग़फ़ूरा के रूह के साले सवाब के लिए पेश करते हैं। कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन, तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी का वास्ता देते हुए उनकी रूह के साले सवाब के लिए पेश करते हैं। कबूल फरमा। या रब्बल आलमीन, बतकाज़े बशरियत होने वाले देखे अनदेखे गुनाहों को, कोताहियों को, गलतियों को, लग़्ज़िशों को माफ़ फरमा। या रब्बल आलमीन, इन गलतियों और लग़्ज़िशों को माफ़ फरमाते हुए इन्हें नेकियों में तब्दील फरमा। या रब्बल आलमीन, की गई नेकियों को कई गुना फरमा। या रब्बल आलमीन, इन की गई नेकियों का बेहतरीन हिसाब व किताब फरमा। या रब्बल आलमीन, यहाँ पर हम सब उनकी रूह के साले सवाब को पहुँचाने के लिए बैठे हुए हैं। यहाँ पे हम तेरे हुजूर इल्तिजा कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं। या रब्बल आलमीन, उनकी रूह की मग़फ़िरत फरमा दे। या रब्बल आलमीन, उनकी रूह की मग़फ़िरत फरमा दे, उनकी रूह की मग़फ़िरत फरमा दे। या इलाहुल आलमीन, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में, अपनी हयात में जितने भी आमाल हसना किए हैं उन तमाम को कबूल फरमा दें। और आलम बरज़ख में मनाजिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे थे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी की खुशदामन की रस्म कुल का इनेकाद किया गया और रस्म कुल में MNA परवेज मलिक, राना शमीम और दीगर ने शिरकत की। आगे बढ़ें, मारूफ ताजिर नदीम हाशमी की जानिब से इकबाल का ख्वाब के उन्वान से इलामा इकबाल टाउन में तकरीब का एहतमाम किया गया। मारूफ समाजी शख्सियत शाहिद कादिर और मलिक इकबाल ने इस तकरीब में शिरकत की है। आपको बताते चलें कि मारूफ ताजिर के नदीम हाशमी की जानिब से इकबाल का ख्वाब के उन्वान से इलामा इकबाल टाउन में तकरीब का एहतमाम किया गया। इस तकरीब का अहवाल जानेंगे उमर असलम से। उमर असलम, बताइएगा। जी, इस वक्त मौजूद हूँ इलामा इकबाल टाउन में, जहाँ पर इकबाल का ख्वाब के उन्वान से तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब का एहतमाम शालमी के मारूफ ताजिर नदीम हाशमी की जानिब से किया गया। इसी तरीके से शाहिद कादिर समेत जो दीगर ने शिरकत की। शाहिद कादिर साहब से बात करेंगे। शाहिद कादिर साहब, क्या कहेंगे आज की तकरीब के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पहले भी तकरीब में यही कहा है, इलामा इकबाल के जो अफ़कार हैं, इलामा इकबाल की जो शायरी है, उन्हें हमें दुनिया भर में फैलाना चाहिए। जिस तरह इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुनफरिद रहने का अंदाज़ तुझे तन्हा ना कर दे इकबाल, हो जाए सुबह तो किसी का हाल भी पूछ लिया कर, और छोड़ दे गिन गिन के तस्बीह को पढ़ना इकबाल, उससे क्या हिसाब जो बेहिसाब देता है, और तेरी नमाज़ें तुझे कहीं काफर ना कर दें इकबाल, तू झुकता कहीं और है, सोचता कहीं और है। तो इलामा इकबाल ने सच बोलने की
ہمیں ہدایت کی, ہمیں انہوں نے کہا کہ میرے جو افکار, میری شاعری کو پھیلاؤ تاکہ لوگوں میں پاکستانیت کا جذبہ پیدا ہو, ہم سچ بولیں, محنت کریں اور سچ کی راہ میں آگے نکل کے اس پاکستان کی ترقی سربلندی کے لیے اپنا کردار ادا کریں. بالکل اس طریقے سے بات کریں. اچھا ندیم ہاشمی صاحب, اگر بات کریں تو علامہ اقبال نے پاکستان کے حوالے سے جس طریقے سے انہوں نے بر صغیر پاک و ہند کے جو مسلمان تھے ان کو ایک نئی سوچ بھی دی, شاعری کے ذریعے, ولولہ انگیز شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو بیدار کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج موجودہ دور میں جو افراتفری کا عالم ہے اس میں ہمیں علامہ اقبال کے افکار کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اپنے بچوں کو بھی اقبالیات پڑھانی چاہیے. اچھا بالکل, ملک صاحب یہاں پر موجود ہیں, ان سے بھی بات کر کے کہ یہاں پر ملک صاحب شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے ایک مسلمانوں کے اندر ولولہ انگیز شاعری, ولولہ انگیز ملک صاحب شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو بتایا کہ وہ کتنے عظیم ہیں. ایک جو سوئی ہوئی قوم تھی اس کو ایک جگایا, آپ کہہ سکتے ہیں. علامہ اقبال کی شاعری کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی بھی لوگ سوئے ہوئے ہیں, ہمیں سمجھنا چاہیے, سوچنا چاہیے وہ کیا کہتے تھے. بالکل, یہاں پر جس طریقے سے بات کریں کہ شاعر مشرق ڈاکٹر محمد علامہ اقبال کے جو کلام تھا اس کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے. آج بھی ہمیں جو وہ تعلیمات جو شاعری کے ذریعے مسلمانوں کی عظمت کے حوالے سے جو وہ بتاتے تھے, آگاہ کرتے تھے, اس حوالے سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی حوالے سے بتاتے چلیں کہ تقریب میں کہا گیا ہے کہ اقبالیات کو پڑھنے اور سمجھنے کی بھی ہم لوگ. عمر, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. سوشل میڈیا صارفین کی جان میں جان آ گئی. سماجی رابطے کی ویب سائٹس واٹس ایپ اور فیس بک سروس بحال ہو چکی ہے. 2.5 گھنٹے تک فیس بک اور واٹس ایپ سروسز جزوی طور پر معطل رہی. واٹس ایپ اور فیس بک سروس بحال ہونے پر صارفین نے سکھ کا سانس لیا. چھٹی کے روز اچانک سماجی رابطوں کی ویب سائٹس, واٹس ایپ اور فیس بک کی سروس معطل ہونے کی خبر لاہور کے شہریوں پر بھی بجلی کی طرح گرجی. واٹس ایپ اور فیس بک جیسی سماجی رابطوں کی ویب سائٹ معروف ہونے کی وجہ سے ان کے صارفین زیادہ ہیں, تاہم سروسز معطل ہونے کے باعث ان کو شدید مشکلات کا سامنا بھی رہا. آپ کو بتاتے چلیں کہ سماجی رابطے کی ویب سائٹ واٹس ایپ اور فیس بک سروس بحال کر دی گئی ہے. 2.5 گھنٹے تک فیس بک اور واٹس ایپ سروسز جزوی طور پر معطل رہی اور واٹس ایپ اور فیس بک جو ہے سروسز بحال ہونے پر صارفین نے سکھ کا سانس لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں نئے پاکستان میں ہر شہر کی قسمت بدلے گی. پنجاب کے ہر شہر کی ترقی میرا عزم ہے جسے پورا کروں گا. بولے پسماندہ علاقوں کی ترقی یافتہ علاقوں کے برابر بھی لائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ پنجاب کے ہر شہر کی ترقی میرا عزم ہے. سابق ادوار میں جن شہروں کو نظر انداز کیا گیا وہاں اتنے ترقیاتی فنڈز دیں گے جس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. وہ آج وزیر اعلیٰ آفس میں مختلف وفود سے گفتگو کر رہے تھے. عثمان بزدار نے سابق حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ حکومتوں میں محض چند شہروں پر ترقیاتی وسائل خرچ کیے گئے اور مخصوص ایجنڈے کے تحت صوبے کے کئی شہروں کو ترقی سے محروم رکھا گیا. انہوں نے کہا کہ آنے والے سالوں کے بجٹ میں ہر علاقے کی یکساں ترقی کے لیے جامع حکمت عملی وضع کر لی ہے. مزید کہا کہ لوٹ مار کا دور گزر چکا ہے, کسی کو تبدیلی کے ایجنڈے کی راہ میں حائل نہیں ہونے دیں گے. دوسری جانب قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ پاکستان بزنس کے فروغ کے لیے آئیڈیل ملک ہے. وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق حکومت بیرون ملک پاکستانیوں اور غیر ملکی بزنس کمیونٹی کو تمام سہولتیں فراہم کر رہی ہے. قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی غیر ملکی بزنس کمیونٹی کے وفد سے ملاقات کی. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی پالیسی ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور دوسرے ممالک کی بزنس کمیونٹی کو پاکستان میں بزنس کے لیے مائل کیا جائے اور ان کو وہ تمام سہولیات فراہم کی جائیں جن سے ان کا بزنس فروغ پائے. گورنر ہاؤس میں پاکستان ساؤتھ افریقہ بزنس کمیونٹی کے وفد کے اعزاز میں دیے گئے ظہرانے سے خطاب میں چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پاکستان اس وقت دنیا کے نقشے پر اپنی الگ شناخت بنا رہا ہے. بزنس کے فروغ کے لیے آئیڈیل ملک ہے. 2002 سے 2008 تک بطور وزیر اعلیٰ میں نے سندر انڈسٹریل اسٹیٹ بنائی جس میں ون ونڈو کے ذریعے تاجر برادری کے تمام مسائل حل کیے جاتے ہیں. پاک ساؤتھ افریقہ بزنس فورم کے وفد میں سعدی فاروقی, سید ایش میاں, روف سردی, حسن ابراہیم اور سلیم شکور کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے.
رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال کی خیابان امین میں لیگی کارکنان سے میٹنگ ہوئی. کہتے ہیں کہ NA 134 میں مخلص کارکنان کو ہی پارٹی عہدے دیے جائیں گے. خیابان امین میں لیگی کارکنان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون از سر نو تنظیم سازی کر رہی ہے اور اس سلسلے میں کوشش ہے کہ مسلم لیگ نون کے مخلص کارکنان کو پارٹی عہدے دیے جائیں. ان کا کہنا ہے کہ حلقے میں تنظیم سازی سینئر کارکنان کی مشاورت سے کی جائے گی تاکہ حلقہ میں مسلم لیگ نون کو مضبوط کیا جا سکے. اس موقع پر چیئرمین یونین کونسل 240 ڈاکٹر لیاقت، میاں مقصود، نشان علی، محمد عبدالرزاق، یونس عدیل سمیت دیگر بھی موجود تھے. رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکھر نے مرغزار کالونی کا دورہ کیا. کہتے ہیں کہ NA 135 میں عوام کا مینڈیٹ چوری کیا گیا. یہ حلقہ آج بھی مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے. مرغزار کالونی کا دورہ کرتے ہوئے رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکھر کا کہنا تھا کہ گزشتہ دور میں مرغزار کو بہترین علاقہ بنایا اور یہاں پر سڑک، سیوریج سمیت دیگر عوامی مسائل کو حل کروایا. سیف الملوک کھوکھر کا کہنا تھا حلقے کے عوام میں موجود ہیں اور ان کے مسائل کے حل کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. اس موقع پر چیئرمین چودھری پرویز، وائس چیئرمین یونین کونسل ملک کاشف حسین کھوکھر، محمد رضوان منور کھوکھر سمیت دیگر بھی موجود تھے. پنجاب بار کونسل کی لاہور سمیت صوبہ بھر میں ہڑتال کی کال دی گئی ہے. 22A 22B کی درخواست دائر کرنے کے طریقہ کار کے خلاف ہڑتال کی یہ کال دی گئی ہے. جوڈیشل پالیسی میں اندراج مقدمہ میں ترمیم کے خلاف ہڑتال کریں گے. VC پنجاب بار کی جانب سے کہا گیا جب تک جوڈیشل پالیسی میں ترمیم واپس نہیں ہوگی ہڑتال کرتے رہیں گے. اس موقع پر ان کا ایسا مزید کہنا تھا. آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ پنجاب بار کونسل کی لاہور سمیت صوبے بھر میں ہڑتال کی کال 22A 22B کی درخواست دائر کرنے کے طریقہ کار کے خلاف ہڑتال کی یہ کال دی گئی ہے. جوڈیشل پالیسی میں اندراج مقدمہ میں ترمیم کے خلاف ہڑتال کریں گے. VC پنجاب بار کی جانب سے یہ اعلان کر دیا گیا ہے جب تک جوڈیشل پالیسی میں ترمیم واپس نہیں ہوگی ہڑتال کرتے رہیں گے. پنجاب بار کونسل کی جانب سے یہ واضح اعلان کر دیا گیا ہے کہ جب تک پالیسی میں ترمیم واپس نہیں ہوگی ہڑتال کرتے رہیں گے. یونین کونسل فتح گڑھ کی مختلف گلیوں میں سیوریج کا کام جاری ہے. لیبر کونسلر رانا عمران نے چیئرمین کی ہدایت پر ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے علاقے کا دورہ بھی کیا ہے. یونین کونسل 140 کی گلیوں میں سیوریج کا نظام بہتر کرنے کے لیے کام جاری ہے. چیئرمین یونین کونسل چودھری علی عمران کی ہدایت پر لیبر کونسلر رانا عمران نے حمید پورہ کا دورہ کیا. انہوں نے مقامی رہنماؤں سے ملاقات کی اور جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ بھی لیا. اس موقع پر جنرل کونسلر رانا عارف، ابرار مغل، ساجد محمود اور ابرار بیگ بھی موجود تھے. رانا عمران نے کہا کہ چیئرمین عمران نے علاقہ مکینوں کے دیرینہ مسئلے حل کروانے کے لیے ترقیاتی کام شروع کروایا ہے جو کہ جلد مکمل ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ حلقہ UC کے مختلف مقامات پر کام حکومت کی جانب سے فنڈ جاری نہ ہونے کے باعث رکے ہوئے ہیں جبکہ عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے چودھری علی عمران ذاتی خرچ سے کام کروانے پر مجبور ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ جامع مسجد گلزار مدینہ میں ماہ شعبان کی مناسبت سے محفل نعت کا اہتمام کیا گیا ہے. لیگی رہنما الحاج قیصر امین بٹ اور سماجی شخصیات نے محفل نعت میں شرکت کی. نامور نعت خوان حضرات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت بھی پیش کیا. راوی روڈ پر جامعہ مسجد گلزار مدینہ میں منعقدہ محفل نعت کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے الحاج قیصر امین بٹ کا کہنا تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد منانا ہمارے لیے باعث نجات ہے. لہٰذا ہمیں اللہ کی رحمت کے حصول کے لیے اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر و اذکار کی محافل کا اہتمام کرنا چاہیے. محفل نعت میں الحاج مدثر حمدانی، شہزاد حنیف مدنی، حاجی محمد نعیم چٹھا، عمر جمیل پومی بٹ، چودھری عمر، رومی چودھری، غلام مرتضیٰ، ملک شکور، نومی سمیت عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر تعداد شریک ہوئی. دوسری جانب دعوت اسلامی کے زیر اہتمام قرآن حفظ کرنے والے بچوں کے اعزاز میں تقریب منعقد ہوئی اور بچوں میں اسناد بھی تقسیم کیے گئے.
فیضان مدینہ کے زیر اہتمام لاہور کے مدارس کے 200 حفاظ قرآن طلبہ کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانی چودھری وسیم رامی، رہنما پی ٹی آئی پی پی 169 حاجی مہتاب حسین، پیر ندیم جیلانی، پیر اشرف ضیاء، حافظ حیدر امین اور رضوان اشرف سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ چودھری وسیم رامی اور حاجی مہتاب حسین نے کہا کہ ہمیشہ اسکول، کالج یا یونیورسٹی جا کر طلبہ سے ملاقات ہوئی، مگر آج مدرسے میں آ کر حفظ کرنے والے بچوں سے ملنے پر دلی سکون ملا اور خوشی ہوئی۔ اس موقع پر قرآن حفظ کرنے والے بچوں میں اسناد تقسیم کی گئیں۔ تقریب کے اختتام پر دعوت اسلامی کے رکن شورا حاجی یافور نے ملک کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ترکی کے معروف تاجر سمیع سردار اور سعودی عرب کی معروف کاروباری شخصیت عابد عید الصبیح کا ماڈرن سٹیل مل کا دورہ سامنے آیا۔ کہتے ہیں کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع بھی موجود ہیں۔ ماڈرن سٹیل مل کا دورہ کرتے ہوئے ترکی اور سعودی عرب کی معروف کاروباری شخصیات سمیع سردار اور عابد نے کہا کہ لاہور کے لوگ بہت ملنساز ہیں اور محبت کرنے والے ہیں، لاہور آ کر بہت پیار ملا۔ انہوں نے ماڈرن سٹیل مل کے دورے میں مزید کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع موجود ہیں، بیرون ممالک سے تاجر سرمایہ کاری کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ایم عبدالغفار اینڈ کمپنی کے سی ای او چودھری ذیشان کی شادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ریونیو واحد انجمن ضیاء، ڈائریکٹر الوہلا انٹرنیشنل عبدالرحمان اور ایم ڈی اعظم چودھری سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ چودھری ذیشان کی شادی کی تقریب ڈیوی سٹور گرینڈ المارکی میں منعقد ہوئی، جس میں ڈائریکٹر سپورٹس کالج اوکارا عمران جبار، صدر رنالا پولٹری ایسوسی ایشن حافظ اسامہ، رہنما رنالا آرتی ایسوسی ایشن حاجی عبدالشکور عبدالستار، حاجی منیر احمد، نذیر احمد، حافظ عقیل احمد، چیف ایڈمن عائشہ انٹرپرائزر عدیل احمد، محمد عظیم، محمد یاسین اور محمد یوسف نے شرکت کی، جبکہ سی ای او دین فارما عمران مانی، محمد نوید، ایم ڈی اعظم چودھری، محمد ارکم، محمد سلمان، عثمان چودھری، قاسم عنایت اللہ، فیصل معین، عثمان معین، جاسم عقیل، علی معین، حافظ طلحہ اور محمد عبداللہ سمیت دیگر دوست احباب اور عزیز وقاری بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر مہمانوں نے نوبیاحتہ جوڑے کو مبارکباد دی اور کامیاب ازواجی زندگی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ آپ کو بتائیں کہ موسم کے حوالے سے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے الرٹ جاری کر دیا ہے۔ آج رات سے پنجاب میں تیز ہواؤں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، این ڈی ایم اے کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کا اسپیل آج رات سے بدھ تک جاری رہے گا۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے پیر کے روز موسم ابر آلود رہنے کا امکان بھی ظاہر کیا ہے۔ عثمان الیاس ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانیں گے۔ عثمان الیاس، بتائیے گا اس حوالے سے مزید کیا ہدایات جاری کی گئی ہیں؟ جی بالکل، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں وہ رونما ہونے والی ہیں، اس حوالے سے جو ہے الرٹ جاری کیا گیا ہے، اور اس الرٹ کے مطابق جو ہے آج رات سے جو ہے پنجاب کے میدانی علاقوں میں تیز ہواؤں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور یہ جو اسپیل ہے اتوار سے بدھ تک جاری رہے گا، جس میں پیر کے روز جو ہے موسم ابر آلود اور تیز جو طوفانی ہوائیں ہیں وہ چلنے کا امکان ہے۔ ساتھ ہی ساتھ پیر اور منگل اور بدھ کے روز جو ہے تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے، اور تو اس حوالے سے جو محکمہ موسمیات ہے اور اس کے علاوہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے، انہوں نے ایک الرٹ جاری کیا ہے تمام شہریوں کو، اور شہریوں کے ساتھ ساتھ جو دریاؤں میں ماہی گیر ہیں ان کو بھی الرٹ جاری کیا گیا تاکہ جو تمام احتیاطی تدابیر ہیں اختیار کی جا سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے کیونکہ گندم کی کٹائی کا بتاتا چلوں کہ گندم کی کٹائی کا موسم ہے، تو اس حوالے میں جب بھی ہوائیں چلتی ہیں تو اس میں مٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو جو مٹی کے طوفان ہے وہ آنے کا بھی خدشہ ہے، تو اس حوالے سے الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ ایسے علاقوں میں 3 روز تک جو ہے اپنی احتیاطی تدابیر اختیار کریں، گھروں سے فضول نہ نکلے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ماہی گیر ہیں جو دریاؤں میں مچھلیاں پکڑتے ہیں وہ بھی کشتیاں جو ہیں دریا کے درمیان میں نہ لے کے جائے، تاکہ جو کسی قسم کے ناگہمانی صورتحال ہے اس سے بچا جا سکے۔ اور پھر بتاتا چلوں کہ یہ جو اسپیل ہے اتوار سے لے کے بدھ تک جاری رہے گا، جس میں تیز ہواؤں کے ساتھ تیز بارش کے بھی امکانات ظاہر کیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے عثمان، بہت شکریہ آپ کا۔ عثمان بتا رہے تھے موسم کے حوالے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے الرٹ جاری کر دیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج رات سے پنجاب میں تیز ہواؤں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، این ڈی ایم اے کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے، اور مزید کہا گیا کہ موسمیاتی تبدیلی کا اسپیل آج رات سے بدھ تک جاری رہے گا، جبکہ پیر کے روز
मौसम अबर आलूद रहेगा, तेज हवाओं के साथ तूफान की भी पेशगोई की गई है। जबकि मंगल और बुध के रोज तेज हवाओं के साथ बारिशों का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आपको अपडेट करते चलें कि मौसम के हवाले से नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट जारी कर दिया है। आज रात से पंजाब में तेज हवाओं का सिलसिला शुरू हो जाएगा। NDMA की जानिब से ये कहा गया है कि मौसमियाती तब्दीली का स्पेल आज रात से बुध तक जारी रहेगा। पीर के रोज मौसम अबर आलूद रहेगा और तेज हवाओं के तूफान की भी पेशगोई की गई है, जबकि मंगल और बुध के रोज तेज हवाओं के साथ बारिशों का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। अलर्ट जारी कर दिया गया है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से। मौसमियाती तब्दीली का स्पेल आज रात से बुध तक जारी रहेगा और आपको बताते चलें कि पीर के रोज मौसम अबर आलूद रहेगा और साथ ही साथ तेज हवाओं के तूफान की भी पेशगोई की गई है, जबकि मंगल और बुध के रोज तेज हवाओं के साथ बारिशों का इम्कान भी जाहिर किया गया है, जिसके पेश नजर नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अलर्ट जारी कर दिया है। बिल्कुल अलर्ट जारी कर दिया गया है। आज रात से पंजाब में तेज हवाओं का सिलसिला शुरू हो जाएगा, NDMA की जानिब से बताया गया है। उस्मान इलियास से मजीद बात कर लेते हैं। उस्मान, बताइएगा बारिशों का ये सिलसिला कितने दिन तक जारी रहेगा? उस हम राबिता करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको अपडेट करते चलें कि मौसमियाती तब्दीली का ये स्पेल आज रात से शुरू होगा, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से बताया गया है। उस्मान से दोबारा बात करते हैं। उस्मान, बताइएगा कितने दिनों तक ये बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा? डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने यह भी कहा है कि इन दिनों में जो पीर के रोज है मौसम जो है अबर आलूद रहेगा और बारिश के इम्कानात ज्यादा नहीं है, जबकि मंगल के रोज तकरीबन 80% तक जो इम्कानात है बारिश भी होगी और उसके साथ ज़ालाबारी के इम्कानात भी हैं और साथ जो तेज हवाएं हैं उनका सिलसिला भी जारी रहेगा और पंजाब के मैदानी इलाकों में ज्यादातर जो बारिश के इम्कानात हैं और बुध के रोज भी तेज तूफान के साथ 90% तक जो पेशगोई की गई है कि बारिश के इम्कानात भी जाहिर किए गए हैं। और इस हवाले से इनका यही कहना है कि जो शहरी हैं वो इख्तियारी तदाबीर इख्तियार करें, क्योंकि तेज हवाएं हैं और जहाँ पर खुले किसी किस्म की नागहवानी सूरत हाल होती है और जो किस्म के हादसात हैं उससे बचने के लिए शहरी जो है इख्तियार करें। अच्छा उस्मान, ये भी बताइएगा बारिशों के साथ तूफान की पेशगोई भी की गई है, तो इस हवाले से क्या तदाबीर बताई गई हैं? आपको बताते चले मंगल और बुध के रोज तेज हवाओं के साथ बारिशों का इम्कान है, इस हवाले से अलर्ट जारी कर दिया गया है। पीर के रोज मौसम अबर आलूद रहेगा, तेज हवाओं के साथ तूफान की भी पेशगोई की गई है। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की जानिब से बताया गया कि मौसमियाती तब्दीली का स्पेल आज रात से बुध तक जारी रहेगा, जबकि आज रात से पंजाब में तेज हवाओं का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ जारी है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम फजील असगर को वफाकी हुकूमत पर रिपोर्ट करने की हिदायत जारी की गई है, जबकि प्रिंसिपल सेक्रेटरी 2CM डॉक्टर राहील अहमद सदीकी को सेक्रेटरी खजाना लगा दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर सूबे की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तकर्रो तबादले किए गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक सेक्रेटरी खुराक शौकत अली को तब्दील करके सेक्रेटरी एरीगेशन लगा दिया गया, जबकि वासफ खुर्शीद को ग्रेड 20 में तरक्की दे दी गई। मोहम्मद शोएब अकबर को प्रिंसिपल सेक्रेटरी 2CM का आरजी चार्ज दे दिया गया, जबकि डॉक्टर अहमद जावेद काजी को सेक्रेटरी एरीगेशन तैनात किया गया है। अहमद रजा सरवर को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत की गई, जबकि ग्रेड 20 के ऑफिसर नबील अहमद अवान को सेक्रेटरी एक्साइज एंड टैक्सेशन लगा दिया गया। शौकत अली को सेक्रेटरी ज़राअत, नसीम सादिक को सेक्रेटरी फूड, डॉक्टर राहील सिद्दीकी को सेक्रेटरी खजाना और सैयद अली मुर्तज़ा को सेक्रेटरी होम लगाया गया। दूसरी जानिब अब्दुल्ला सुंबल को सेक्रेटरी सर्विसेज, सेक्रेटरी एक्साइज शेर आलम मसूद की खिदमात विफाक के हवाले कर दी गई हैं, जबकि बाबर शफीक को सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से OSG बना दिया गया। आपको बताएं कि एक्सपो सेंटर में जारी 4 रोजा टेक्सपो इख्तिताम पजीर हो गया। आखिरी रोज में पाकिस्तान समेत दुनिया भर से टेक्सटाइल इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले खरीदार नुमाइश में शरीक हुए। वफाकी सेक्रेटरी तिजारत अहमद नवाज सुखेरा ने कहा कि नुमाइश में $600 मिलियन के मुआहदे हुए हैं।
एक्सपो सेंटर में ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए तमाम जारी टेक्सपो के आखिरी रोज़ भी विजिटर्स की कसीर तादाद पहुंची। इख्तितामी तकरीब में वफाकी सेक्रेटरी तिजारत अहमद नवाज सुखेरा ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि ये नुमाइश पाकिस्तान के लिए बहुत अहम थी। टेक्सपो में 50 ममालिक के लोग आए, जिससे मैन्युफैक्चरर्स और ख़रीदारों के दरमियान तिजारती मुलाकातें हुई। उन्होंने बताया कि नुमाइश में गैर मुल्कियों के साथ 10 मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए गए, जिनमें $600 मिलियन के मुआहदे हुए हैं। उनका कहना था कि गैर मुल्कियों ने पाकिस्तान के बारे में मुस्बत ख्यालात का इजहार किया है। इस मौका पर गैर मुल्की और मुल्की इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स ने कामयाब नुमाइश के इनेकाद पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। दूसरी जानिब अवारी होटल में आइकॉनिक सोल्यूशंस के ज़रिए तमाम एजुकेशन एक्सपो का इनेकाद किया गया। अमेरिका, कनाडा, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया के कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में तालीम के लिए तलबा को आगाही दी गई। मुंतज़मीन का कहना था कि कंसल्टेंट के ज़रिए अप्लाई करने से रिजेक्ट होने के चांस कम हो जाते हैं। एजुकेशन एक्सपो में बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के ख्वाह अफराद ने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के नुमाइंदों से रहनुमाई हासिल की। मुख्तलिफ ममालिक में स्टडी वीज़ा के साथ साथ इमिग्रेशन कानून के बारे में बताया गया। CEO आइकॉनिक सोल्यूशन मोहम्मद सादत अली का कहना था कि पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक में अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं। उनका मकसद लोगों को दुरुस्त रास्ता दिखाना और फ्रॉड से बचाना है। मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुल हसीब का कहना था, बहुत सारे लोग जब खुद किसी जगह अप्लाई करते हैं तो मालूमात ना होने की वजह से उनका वीज़ा मिलने का चांस कम हो जाता है। इससे बेहतर है कि मुस्तनद कंसल्टेंट की खिदमात लेकर अपना पैसा और वक्त बचाया जाए। पाकिस्तान अवार्ड अकेडमी की जानिब से होटल इंडस्ट्री में बेहतरीन खिदमात सर अंजाम देने पर अरशाद बी अंजुम को अवार्ड दिया गया। पाकिस्तान अवार्ड अकेडमी की जानिब से डायरेक्टर ऑपरेशन फ्लेटर्स होटल अरशाद बी अंजुम को इनके खिदमात पर अवार्ड से नवाजा गया। इस मौका पर फोटो जर्नलिस्ट एसोसिएशन के सदर और मीडिया कोऑर्डिनेटर इकबाल चौधरी का कहना था कि अरशाद बी अंजुम ने होटल इंडस्ट्री में एक नई जिद्दत पैदा की है। उनकी खिदमात काबिल तारीफ हैं। ग्लोबल मॉन्टेसरी कोचिंग इंस्टीट्यूट के जरिए तमाम ख्वातीन टीचर्स की ट्रेनिंग के दूसरे कॉन्वोकेशन का इनेकाद किया गया। जौहर टाउन मैनेजमेंट हाउस में मुनक़िदा तक़रीब में तलबा को स्कूल मैनेजमेंट और मॉन्टेसरी कोर्सेज मुकम्मल करने पर टीचिंग डिप्लोमे दिए गए। तक़रीब की सदारत डायरेक्टर स्किल्स डेवलपमेंट काउंसिलर नबीउर रहमान ने की। तक़रीब में तालीमी माहिरीन वक्कास जाफरी, मुमताज़ समाजी शख्सियत रिजवाना गजनफर शरीक हुई। वक्कास जाफरी का कहना था कि मुल्क की तरक्की के लिए आला तालीम की अहमियत और तालीमी मैदान में टीचर्स की सलाहियतों को उजागर करने के लिए तरबियती प्रोग्राम्स इंतहाई ज़रूरी हैं। नबीउर रहमान का कहना था कि ग्लोबल मॉन्टेसरी कोचिंग इंस्टीट्यूट से फारिग तहसील तलबा अमली मैदान में कारहाय नुमाया सर अंजाम देकर मुल्की तरक्की में अहम किरदार अदा कर रही हैं। कॉन्वोकेशन में स्कूल मैनेजमेंट डिप्लोमा और मॉन्टेसरी डिप्लोमा हासिल करने वाली खवातीन में सर्टिफिकेट भी तकसीम किए गए। ऑर्लड क्लासिक मेस रेसलिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तानी रेसलर्स ने कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। पाकिस्तानी मेस रेसलर्स ने 2 गोल्ड मेडल समेत 3 मेडल्स अपने नाम किए। ब्राजील के शहर साओ पाउलो में होने वाले वर्ल्ड ऑर्लड मेस रेसलिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तान टीम में शामिल तीनों रेसलर से मेडल्स जीते। पाकिस्तान ने 2 सोने और 1 कांसे का तमगा जीता। चैंपियनशिप में पाकिस्तान टीम के कप्तान लाहौर के सलमान अकील बट ने 80 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। सलमान अकील बट इंटरनेशनल वेट लिफ्टर अकील बट के बेटे हैं। टीम में शामिल रहमान रजा ने 105 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल, जबकि आसिम कयूम ने 90 किलोग्राम कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। चैंपियनशिप में उम्दा कारकर्दगी पर पाकिस्तान मेस रेसलिंग फेडरेशन के सदर फुरकान खान ने कामयाबी पर रेसलर्स को मुबारकबाद दी है। बात करेंगे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के हवाले से, जो कि कल शरीफ मेडिकल सिटी चेकअप के लिए जाएंगे। नवाज शरीफ सुबह 10:30 बजे शरीफ मेडिकल सिटी पहुंचेंगे। आपको अपडेट करते चले कि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ कल शरीफ मेडिकल सिटी चेकअप के लिए जाएंगे। साथ ही साथ नवाज शरीफ सुबह 10:30 बजे शरीफ मेडिकल सिटी पहुंचेंगे। आपको बताते चले कि मेडिकल लीव की बुनियाद पर उनको 6 हफ्ते के लिए जमानत उनकी दी गई थी और इसी हवाले से उनका चेकअप भी जारी है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ कल शरीफ मेडिकल सिटी जाएंगे, सुबह 10:30 बजे शरीफ मेडिकल सिटी पहुंचेंगे। जी बिल्कुल, आपको बताते चलेंगे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ कल शरीफ मेडिकल सिटी चेकअप के लिए जाएंगे। नवाज शरीफ सुबह 10:30 बजे शरीफ मेडिकल सिटी पहुंचेंगे। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना।